अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में हम नौरानी कायदे की तख्ती नंबर 4 पढ़ते हैं। देखें तख्ती नंबर 4, ये हरकत के बारे में है। हरकत जमा है हरकत की। हरकत कहते हैं ज़बर ज़ेर पेश। जब तीनों ज़बर ज़ेर पेश इकट्ठी होती हैं तो इनको हम हरकत पढ़ते हैं। ज़बर जो होती है ये लफ्ज़ के ऊपर होती है, ज़ेर लफ्ज़ के नीचे होती है और पेश जो होती है ये गोल होती है लफ्ज़ के ऊपर। यहाँ से हम आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। हमज़ा ज़बर आ, ये अलिफ था, जब खाली हो तो ये अलिफ हो पढ़ा जाता है, लेकिन अलिफ के ऊपर जब भी कोई हरकत आ जाती है तो वो हमज़ा बन जाता है। अलिफ का कोई कायदा नहीं होता, हमज़ा के कायदे होते हैं। अब यहाँ पे हम अलिफ के ऊपर ज़बर है तो हम इसको हमज़ा पढ़ेंगे और एक ज़बर की जो लंबाई होती है वो एक हरकत तक ही होती है, यानी 1 सेकंड तक। इसको लंबा नहीं करना, अगर हम इसको लंबा करेंगे तो ये खड़ी ज़बर बन जाएगी, तो ये हमारा लफ्ज़ गलत हो जाएगा। एक ज़बर की लंबाई जो है वो एक हरकत है। चलें देखते हैं। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ। इसको आ ई उ नहीं पढ़ना, आ ई उ। ज़बर की आवाज़ मुंह खोल के ऊपर की तरफ उठती है, ज़ेर की नीचे की तरफ, यानी आवाज़ नीचे की तरफ जाती है। और पेश की होंठों को गोल करके हल्का सारा गोल करना है, होंठों को गोल करके इसकी पेश की अदायगी होती है। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। इसको हा नहीं पढ़ना, इसको हा पढ़ना है। हा, ये हम पहले पढ़ चुके हैं ना, ये हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है वहां से ये हा निकलता है। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। आगे देखिए आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश ओ, आ ई ओ। वस्ते हलक से यानी हलक के दरमियानी हिस्से से ये आइन निकलता है। आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश ओ, आ ई ओ। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु, हा ही हु। आगे देखें गैन ज़बर ग, गैन ज़ेर गी, गैन पेश गु, ग गी गु। गैन को मोटा पढ़ना है, ये पुर हरफ है यानी मोटा हरफ है। खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा पेश खु, खा खी खु। क़ाफ ज़बर क़ा, क़ाफ ज़ेर की, क़ाफ पेश कु, क़ा की कु। काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काफ पेश कु, का की कु। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू। या ज़बर या ज़ेर यी, या पेश यू, या यी यू। ضاد ज़बर द, ضاد ज़ेर दी, ضاد पेश दू, द दी दू। लाम ज़बर ला, लाम ज़ेर ली, लाम पेश लू, ला ली लू। नून ज़बर ना, नून ज़ेर नी, नून पेश नू, ना नी नू। रा ज़बर रा, रा ज़ेर री, रा पेश रू, रा री रू। जब रा के नीचे ज़ेर आ जाती है वो रा बारीक हो जाती है, उसको मोटा नहीं पढ़ना। री री नहीं पढ़ना, री। ये रा के ऊपर ज़बर है, इसको मोटा पढ़ेंगे। रा ज़बर रा, रा ज़ेर री,
ری را پیش رو را ری رو. یہ تو ہے تو زبر تو زیر تی تو پیش تو تی تو. دال زبر دال زیر دی دال پیش دا دی دو. تا زبر تا زیر تی تا پیش تا تی تو. صاد زبر صاد زیر سی صاد پیش سا سی سو. سین زبر سین زیر سی سین پیش سا سی سو. آگے دیکھیں زا زبر زا زیر زی زا پیش زا زی زو. ذو زبر ذو زیر زی ذو پیش ذو زی ذو. ذال زبر ذال زیر زی ذال پیش ذو زی ذو. ان میں تھوڑا تھوڑا فرق ہے تو یہ فرق ضرور کرنا. یہ زا سختی سے زا اور یہ موٹا ہے ذو اور یہ باریک ہے ذال. آگے دیکھیں سا زبر سا زیر سی سا پیش سو. یعنی زبان کی نوک کو اوپر والے سامنے کے دو دانتوں کے سرے سے لگا کے سا نکالنا ہے. سا زال ذو ایک ہی جگہ سے نکلتے ہیں. سا زبر سا زیر سی سا پیش سا سی سو. فا زبر فا زیر فی فا پیش فا فی فو. واو زبر واو کی ادائیگی کے وقت ہونٹوں کو گول کرنا ہے دانتوں کا استعمال بالکل نہیں کرنا. واو زبر واو زیر وی واو پیش وو میں دانتوں کا استعمال نہیں کرنا ہونٹوں کو گول کرنا ہے وو وا وی وو. با زبر با زیر بی با پیش با بی بو. میم زبر میم زیر می میم پیش ما می مو. امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی. یہ جو تختی ہے اس میں اسی کی غلطی بہت زیادہ یعنی اس تختی کی غلطیاں ہوتی ہیں قرآن مجید میں. زبر زیر پیش کو لمبا کر دیا جاتا ہے. اس تختی کو آپ نے لمبا بالکل نہیں پڑھنا. ایک دفعہ پھر سے دیکھ لیتے ہیں. اب ہم اس کی یعنی اس کو جوڑ کے ساتھ نہیں پڑھتے رواں پڑھتے ہیں ایسے آ ای او ہا ہی ہو آ ای او ہا ہی ہو غاغی غو خاخی خو قاقی کو کاکی کو جاجی جو شاشی شو یاجی یو ضادیدو لالیلو نانینو راریرو طاطیتو دادیدو تاتیتو ساسیسو ساسیسو. یہ صوت موٹا پڑھیں گے اور سین کو باریک پڑھیں گے. زا زی زو زا زی زو ذو زی زو ذا زی زو سا سی سو فا فی فو وا وی وو با بی بو ما می مو. اس ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہے. پھر آتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.